बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। डेली पॉजिटिव न्यूज़ की जानिब से आपका दोस्त राना एजाज। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। नाजरीन, आपके सामने आपकी खिदमत में एक वाक़या पेश करना चाहता हूँ। वाक़या कुछ इस तरह है कि हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में एक सहाबा हाजिर हुए और अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, मेरा वालिद जो मैं कमाता हूँ खर्च कर देता है, आप मेरे वालिद को बुलाएं और इसे मेरी कमाई हुई रकम खर्च करने से मना करें। आपने एक दूसरे सहाबा को भेजा कि इनके वालिद को बुला कर लाएं। वो सहाबा घर पहुँचे और बताया, आपको हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर होने का हुक्म दिया गया है। पूछने पर माजरा बताया कि आपके बेटे ने आपकी शिकायत की है कि आप उसका सारा माल खर्च कर देते हैं। अब बुलाने वाले तमाम जहानों के बादशाह वो कैसे ना जाते। अब जैसे ही वो चले, वालिद के दिलो दिमाग में अपने बेटे का गुजरा हुआ कल घूमने लगा। मौसम की परवाह किए बगैर मेहनत करके इसे सुकून मुयस्सर करता रहा। इसे गर्म कपड़े देने की खातिर खुद सर्द मौसम से लड़ता रहा और बहुत सी बातें। अब इसके तमाम जो गुजरे हुए पल थे इसको रिकॉल होने लगे और ये सारी बातें अल्लाह ने अपने नबी जो शफीक और रहीम रहमतुल लिल आलमीन हैं उनके आंखों के सामने पेश कर दिया। जब आपने ये सारा माजरा देखा कि इस बाप के दिल पे क्या गुजर रही है, तो आप सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप दीदा हो गए, यहाँ तक कि आपकी दाढ़ी मुबारक तर हो गई। वालिद पहुंचते हैं, डरे हुए हैं, सहमे हुए हैं कि तमाम जहानों के मालिक के सामने पेश हो रहा हूं। आपने दर्द भरी आवाज से मुखातिब होकर फरमाया, सुनो बेटे, तुम्हारा जो कुछ भी है इससे तुम्हारा वालिद जाया भी कर दे तो ये इसका हक है। ये वाकया बाप का है जिसने इसे जन्म दिया और ज़रूरियात ज़िंदगी मुयस्सर की, और एक उस्ताद जो इस पेशा से वाबस्ता है जिसे पेशाए पैगंबरी कहा जाता है, वो हमें उठना, बैठना, चलना, पढ़ना, शऊर, तालीम, दुनिया में मकाम पैदा करने की गर्ज के सब कुछ सिखाने में अपनी तमाम तवानाइयाँ मुयस्सर करता है, लगा देता है। इसे रूहानी बात। दुनिया में तमाम तालीम याफ्ता, शऊर याफ्ता और इस तालीम शऊर से की जाने वाली तरक्की याफ्ता ममालिक में जब किसी उस्ताद को अदालत में पेश होना पड़ जाए तो एहतरामन कुर्सी पेश की जाती है, जिसका मशहूर वाकया इशफाक अहमद खुद भी सुनाते हैं। इन ममालिक में सिग्नल तोड़ना संगीन जुर्म है, लेकिन यही सिग्नल अगर कोई उस्ताद से टूट जाए तो उस्ताद अगर सिर्फ स्कूल से लेट होने का कह दे तो इसका जुर्माना ख़त्म हो जाता है। यहाँ मैं आपको मज़ीद ये बताता हूँ कि एक हमारा इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है जहां हम इस्लाम के नाम पर मर मिटने के लिए शबो रोज़ तैयार हैं, लेकिन जब इस्लाम के बताए हुए सुनहरी असूलों पर चलने की बात की जाए तो बहाने हजार हा। दोस्तों, बात के शुरू में वाकया यही सुनाया कि हम उस्ताद रूहानी बाप के साथ जो सलूक कर रहे हैं, क्या ये हमारे दीन इस्लाम के इखलाक का दर्स है? इस उस्ताद के एहतराम में नजरें नहीं उठनी चाहिए थी
ان اساتذہ پر لاٹھیاں اور ڈھڈے چل رہے ہیں، اور چلا کون رہا ہے؟ ہمارا دشمن؟ نہیں جناب، نہیں۔ یہ پرتشدد کارروائی کرنے والے ایک ایک شخص کو انہی اساتذہ نے پڑھایا، چلنا سکھایا، اس نوکری کو حاصل کرنے میں کلیدی کردار ادا کیا۔ آج جب یہ نوکری حاصل کر لیتے ہیں تو یہ لاٹھیاں اور ڈنڈے برسا رہے ہیں اسی روحانی باپ پر جس کے متعلق ہم نے پہلے واقعہ بھی سنا۔ کیا ہی اچھا ہو کہ اپنے سینئر کو منع کر دیا جاتا کہ جناب سر، میرا دین، میرا ضمیر، میرا ایمان مجھے اپنے باپ پر ہاتھ اٹھانے کی اجازت نہیں دیتا۔ آپ کا ہر حکم سر آنکھوں پر، لیکن دین کے خلاف ورزی کا حکم ماننے سے میں صریحاً انکار کرتا ہوں۔ جس باپ استاد نے اس قابل بنایا، پڑھایا، اسی استاد کے احترام میں نوکری بہت چھوٹی کی ہے۔ اب آتے ہیں اس معاملے پر کہ استاد آخر کیوں باہر نکلے ہیں؟ جہاں ان کے اپنے حقوق بھی پامال ہو رہے ہیں، وہاں سب سے بڑی فکر انہیں یہ ہے کہ جو بچے غریب جو 20-30 روپے فیس نہیں پے کر سکتے، جو شوز نہیں لے سکتے، جو یونیفارم نہیں لے سکتے، ان بچوں کو پڑھنے سے محروم کرنے کی گھناؤنی سازش کی گئی۔ وہ سازش کیا ہے کہ تمام سرکاری سکول پرائیویٹ کیے جا رہے ہیں، اور ان سکولوں میں بچے وہی پڑھیں گے جن کی جیب اجازت دے گی۔ اور آپ جانتے ہیں، میں جانتا ہوں، سارا ملک جانتا ہے کہ ہمارے ملک میں 90% سے زائد لوگ غریب ہیں، اور وہ بامشکل اپنے بچوں کو پڑھا رہے ہیں، بامشکل بھی اس تعلیم کو افورڈ کر رہے ہیں جو فری ہے۔ ناظرین، میں پھر آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ اساتذہ اگر باہر نکلے ہیں تو اس کے پیچھے بھی ان کے بچے ہیں، کیونکہ وہ ہمارے روحانی باپ ہیں، ہمارے روحانی والدین ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ ان کے ساتھ تعاون کریں اور اپنے حق کے لیے آواز بلند کریں۔ اساتذہ کو نقصان نہیں ہوگا، یاد رکھیے گا، آنے والی جنریشن ان پڑھ، جاہل اور گنوار ہوگی۔ میرے اور آپ کے بس میں ہے کہ اس کو آج روک لیں، وگرنہ ہم اندھیروں میں واپس چلے جائیں گے اور جہالت کے اس گڑھے میں چلے جائیں گے جہاں سے واپسی ناممکن ہے۔ ڈیلی پازیٹیو نیوز کے ساتھ جڑے رہیے، اس پیغام کو بہت زیادہ شیئر کیجیے گا۔ یہ پیغام پورے پنجاب کے لیے ہے، ملک کے لیے نہیں۔ مزے کی بات یہ ہے کہ یہ ملک کے لیے نہیں، صرف پنجاب میں یہ اپلائی کیا جا رہا ہے۔ آپ سے گزارش ہے کہ ایک ایک گھر میں یہ پیغام پہنچنا چاہیے اپنے تائیں۔ جہاں بھی آپ جس شہر میں رہتے ہیں، استاد کا احترام کریں، استاد کے لیے کھڑے ہوں، استاد کا بازو بنیں، استاد کی طاقت بنیں، کیونکہ وہ ہمارے روحانی باپ ہیں۔ السلام علیکم۔